मौजूद साथी हजरात, जैसा कि बिलावल भुट्टो साहब ने कहा कि हमारा ये मुआहदा ना सिर्फ इनसे बल्कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से और मुत्तहदा अपोजिशन से मशरूत नहीं था अदम एतमाद की तहरीक में साथ देने का। हमने जब कल मुआहदों पे को फाइनलाइज कर लिया है तो आज मैं उसका ऐलान कर रहा हूँ कि इस तब्दीली में हम आपके साथ होंगे और हम ये दुआ करते हैं कि ये तब्दीली पाकिस्तान की आम आवाम के लिए की ज़िंदगियों में भी तब्दीली लाए। अब मैं दरख्वास्त करूँगा जमीयत उलमाए इस्लाम के सरबरा मौलाना फजलुर रहमान साहब से कि वो बात करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान का ये फ़ैसला कि वो अदम एतमाद की तहरीक में मुत्तहिदा अपोजिशन का साथ देगी, मैं इस फ़ैसले का खैर मक़दम करता हूँ और पूरा PDM और पूरा हिज़्ब इख्तिलाफ इसका खैर मक़दम करता है। यकीनन ये फ़ैसला न सिर्फ कराची, न सिर्फ सिंध, बल्कि पूरे पाकिस्तान के लिए एक सियासी यकजहती का इजहार है और जिसके समरात पूरे मुल्क को और पूरे कौम को पहुँचेंगे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। साढ़े तीन पौने 4 साल पहले जिस ड्रामे का आगाज़ हुआ था उसका ड्रॉप सीन हो गया। चर्ब ज़बानी, नुमाइश और झूठ पर मबनी सियासत का आज ख़ात्मा हो रहा है। इसलिए मैं तमाम जमातों के कारकुनों और आवाम का शुक्रिया भी अदा करता हूँ कि उन्होंने मुल्क को इस नहूसत से निजात दिलाने के लिए जो कुर्बानियाँ दी और उनको मुबारकबाद भी पेश करता हूँ अपनी कामयाब जद्दोजहद के नताइज पर। यकीनन हम पाकिस्तान में एक सेहतमंद सियासत की बुनियाद डालना चाहते हैं, एहतराम पर मबनी अक़दार का इहया चाहते हैं। हमारे मुल्क की सियासत में ये रिवायात, घटिया किस्म की रिवायात, एक दूसरे की बेतौकीरी की सियासत, उसकी तज़लील और रुसवाई की सियासत, तमस्खुर की सियासत, इसने हमारे मुआशरे की बुनियादों को हिला कर रख दिया है। और जब मुआशरा अपने कदरे खो बैठता है तो उसका नतीजा यही होता है कि फिर वो कोलैप्स करता है, अपने वजूद का ख़ात्मा कर देता है। मैं तो अपने दोस्तों की इजाज़त से ये भी कहना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने अभी तक फ़ैसला नहीं किया, वक्त है कि वो कौमी धारे में शामिल हों, हिज़्ब इख्तिलाफ का साथ दें। यकीनन हमारे सामने चैलेंजेस हैं, जैसे मैंने अर्ज़ किया, एक सेहतमंद सियासत, एहतराम पर मबनी अक़दार का इहया, मुआशी, माशरती, सियासी और इक़्तिसादी इस्लाहात की ज़रूरत है। और यकीनन आज हम जिस यकजहती का मुज़ाहरा कर रहे हैं, इसी यकजहती और बाहमी ताउन की ज़रूरत होगी अगर हमने मुल्क को दोबारा अपने पाँव पे खड़ा करना है। सुना है
کہ وہ قوم سے خطاب کرے گا. اب سب کچھ ہاتھ سے نکل چکا ہے. پانی پل کے نیچے سے بھی گزر چکا ہے اور تیرے لیے چاٹنے کے لیے بھی ایک بوند نہیں رہ گیا ہے. اگر آپ کے اندر کچھ بھی اخلاقیات کا کچھ آپ کے اندر ہے، آپ کو آج استعفیٰ دے دینا چاہیے، کیونکہ اس وقت ہمارے پاس ان سیاسی جماعتوں کے، جس میں جناب خالد مقصد صاحب تشریف فرما ہے، خالد محفوظ صاحب تشریف فرما ہے، ان فیصلوں کے نتیجے میں ہماری تعداد اس وقت 175 کی ہے، جبکہ ہمیں ضرورت صرف 172 کی ہے. تو لہذا یہ کہنا کہ میرے خلاف عالمی سازش ہوئی ہے، میں بتانا چاہتا ہوں عالمی سازش اس وقت ہوئی تھی جب عمران خان کو اقتدار میں لایا جا رہا تھا. ملک پر حکومت کرنے کی منصوبہ بندی عالمی سطح پر ہوئی تھی اور وہی وہ عالمی سازش تھی. اب ظاہر ہے کہ ملک ہے، اس سے تو چلنا ہے، لیکن ہم نے اس وقت سے جو موقف لیا، ہم اپنے موقف پر آخر لمحے تک قائم رہے ہیں، پوری استقامت کے ساتھ اپنے موقف کو دہراتے رہے ہیں اور عالمی سازش ہی کے تحت اس کو ماورائے قانون اقدامات کر کے جمہوریت کی روح کو مسل دیا گیا تھا. وہ تھی سازش. اب کوئی سازش نہیں ہے. ڈرامے مت بناؤ. خط آیا ہے پھر دھمکیاں دیا، کسی نے دھمکی نہیں دی. آپ کی حیثیت وہ نہیں ہے کہ جس کو امریکہ یا اس لیول کا کوئی ملک آپ کو دھمکیاں دے. اپنی سیاست خراب کرنی ہے. انہوں نے اپنے آپ کو آپ کے لیول پہ لانا ہے. تم ہو کیا چیز کہ آپ اس قسم کی باتیں کرتے ہیں اپنے آپ کو بڑا بنانے کے لیے. اس حوالے سے عوام نے جدوجہد کے اور قربانیوں کے نتیجے میں، کارکنوں نے اپنی قربانیوں کے نتیجے میں اپنا جمہوری، آئینی اور قانونی حق حاصل کیا ہے اور حاصل کریں گے انشاءاللہ. اور اب ہم نے عالمی ایجنڈے کو ناکام بنانا ہے. عالمی ایجنڈے کی بات کرنا یہ ہم نے ناکام بنانا ہے انشاءاللہ. ہم ایک آزاد اور خود مختار ریاست کا تصور رکھتے ہیں اور اسی کی طرف یہ سارے پیش رفت ہو رہی ہے، جدوجہد ہو رہی ہے. ہم ایک قوم بننا چاہتے ہیں اور ہم عالمی دنیا کی سیاست میں قوم کی تقسیم کے قائل نہیں ہیں. ایک پاکستان، اس پاکستان کی ترقی، اس کا استحکام، پاکستان کے عوام کی خوشحالی، یہ ہمارا ہدف ہے اور انشاءاللہ العزیز یہ ہدف ہم حاصل کر کے رہیں گے. جناب خالد محفوظ صاحب، ان کی پوری جماعت، ان کی ٹیم، انہوں نے جو فیصلہ کیا ہے، ایک بار پھر میں ان کو مبارکباد بھی دیتا ہوں اور ان کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں. انہی خیالات پر اتفاق کرتا ہوں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.